जुमा वाले दिन जुमे के लिए आने वाले मुसलमानों पर गुस्ल करने का क्या हुक्म है? क्या ये मुस्तहब है या फ़र्ज़ और वाजिब है? मोहतरम नाज़रीन किराम, इस मसले में अहले इल्म का इख्तिलाफ़ है। सलफ़ सालेहीन में भी ये इख्तिलाफ़ चलता रहा है और आज भी चल रहा है। बड़े बड़े दो कौल हैं, दो आरा हैं। मैं दोनों आरा और उनके दलाइल आपके सामने रखूँगा। एक वीडियो में जो अहले इल्म जुमे के गुस्ल को फ़र्ज़ और वाजिब करार देते हैं उनके दलाइल होंगे, और दूसरी वीडियो में इंशाअल्लाह रहमान दूसरी राय रखने वाले अहले इल्म के दलाइल होंगे, और उनके दलाइल का इंशाअल्लाह रहमान मुख्तसर तज्ज़िया होगा। तो हर सामने सुनने वाला इंशाअल्लाह रहमान दोनों को सुनकर समझ सकेगा कि राजे कौल कौन सा है। और मैं तो राजे अपनी तहकीक के मुताबिक जुमे के गुस्ल के फ़र्ज़ और वाजिब होने को समझता हूँ। बाकी ये मैं किसी पर लाजिम नहीं करता कि हर बंदा ही इसको फ़र्ज़ और वाजिब लाजिम समझे। दलाइल आप सुन लें दोनों आरा के। अगर आपको मेरी वाली राय राजे मालूम होती है तो इसको तस्लीम कर लें, अगर दूसरे उलमा की राय राजे मालूम होती है तो आप उसको तस्लीम कर लें। मैं इंसाफ और दयानतदारी से इंशाअल्लाह ये दोनों आरा और उनके दलाइल आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले जुमे के गुस्ल के फ़र्ज़ होने के कायल अहले इल्म के दलाइल सुने। अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है सही बुखारी में। वो कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गुस्लो यौमिल जुमुअते वाजिबुन अला कुल्ले मुहतलिमिन। जुमे वाले दिन का गुस्ल वाजिब और फ़र्ज़ है हर बालिग शख्स पर। ये वाजिब का लफ़ज़ मेरा या किसी आलिम का नहीं है, ये मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ुबान से निकला हुआ सच्चा और सुच्चा लफ़ज़ है। प्यारे पैगंबर ख़ुद अपनी वही वाली ज़ुबान से कह रहे हैं कि हर बालिग इंसान पर जुमे वाले दिन गुस्ल करना वाजिब है। वाजिब का मतलब है फ़र्ज़। तमाम अहले इल्म मुहद्दिसीन हत्ता के आइम्मा सलासा इमाम मालिक, इमाम शाफ़िई और इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाहि अलैहिम सब के नज़दीक फ़र्ज़ और वाजिब एक ही चीज़ के दो नाम हैं, अलग अलग नहीं है। और सिर्फ़ इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह और उनके पैरोकार वो ये समझते थे कि फ़र्ज़ और वाजिब अलग अलग हैं, लेकिन फ़र्ज़ और वाजिब को अलग अलग करने की कोई दलील मौजूद नहीं है जिसकी वजह से हम इनको अलग अलग मान लें। ये एक इस्तिलाह है और बग़ैर दलील के है, और इस्तिलाह जब बग़ैर दलील के होती है तो उसकी कोई अहमियत नहीं होती। तो फ़र्ज़ और वाजिब एक ही चीज़ के नाम है राजे कौल के मुताबिक। तो रसूलुल्लाह सल्लम वाजिब का लफ़ज़ बोल रहे हैं, तो इसका मतलब है जुमे वाले दिन हर बालिग शख्स पर गुस्ल करना फ़र्ज़ है। दूसरी दलील अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की हदीस है सही बुखारी में। ये जो पहली हदीस मैंने पेश की है ना, ये सही बुखारी में 895 और सही मुस्लिम में 846 नंबर पर मौजूद है। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि हज़रत उमर इब्नुल ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु जुमे का खुतबा इरशाद फरमा रहे थे। एक सहाबी जुमे के खुतबे के दौरान लेट आए। दूसरी रिवायात में सराहत मौजूद है कि वो हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे, मुसलमानों के तीसरे खलीफा राशिद और अशरा मुबशरा में से एक, और इमामुल अंबिया के दोहरे दामाद। वो तशरीफ़ लाए तो उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा कि तुम नमाज में लेट आते हो। तो उन्होंने कहा कि मैंने अज़ान सुनी है, मसरूफ़ था, अज़ान सुनी है तो मैं वज़ू करके आ गया हूँ। तो फ़ारूक आज़म उमर इब्नुल ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु कहने लगे, वल वुज़ू अईज़न, एक तो आप लेट आए हैं और सिर्फ वज़ू करके आ गए हैं। और फरमाने लगे फ़ारूक आज़म रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अवलम तस्माऊ रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूलो, क्या आपने नहीं सुना था रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, आप फरमाते थे इदा अता अहदुकुमुल जुमुअता फल यगतसिल, जब तुम में से कोई जुमे को आए तो वो गुस्ल करे। ये फल यगतसिल
یہ امر ہے، حکم ہے، اور رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم جس چیز کا حکم دے دیں اور تو وہ فرض اور واجب ہوتا ہے، الا یہ کہ اس کو فرض اور واجب سے پھیرنے والی کوئی دلیل آ جائے، ورنہ وہ فرض اور واجب ہوتا ہے امر رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ یہ بھی حدیث صحیح بخاری میں 882، صحیح مسلم میں اور ابو داود میں 340 نمبر پر یہ موجود ہے۔ تیسری حدیث ہے، عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اذا جاء احدکم الجمعۃ فلیغتسل، جب بھی کوئی تم میں سے جمعے میں آئے تو غسل کرے۔ یہ بھی حکم ہے رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ یہ حدیث صحیح بخاری میں 877 نمبر پر موجود ہے، اور مسلم شریف میں ایک حدیث میں یہ لفظ آئے ہیں، اذا اراد احدکم ان یاتی الجمعۃ، جب تم میں سے کوئی جمعے میں آنے کا ارادہ کرے، فلیغتسل، امام الانبیاء نے حکم دیا وہ غسل کرے۔ سنن نسائی میں حدیث ہے 1378 نمبر پر، جابر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، علی کل رجل مسلم فی کل 7 ایام غسل یوم، ہر مسلمان آدمی پر ہفتے کے دنوں میں ایک دن کا غسل ہے لازم، وہ یوم الجمعہ، اور یہ جمعے کا دن ہے۔ ہر مسلمان پر 7 دنوں میں ایک دن کا غسل لازم ہے، اور وہ جمعے کا دن ہے۔ یہ حدیث حسن درجے کی ہے۔ اسی طرح سنن ابن ماجہ میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کی حدیث ہے، کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان ھذا یوم عید جعلہ اللہ للمسلمین، یہ دن عید کا دن ہے جس کو اللہ نے مسلمانوں کے لیے بنایا ہے۔ فمن جاء الی الجمعۃ فلیغتسل، جو جمعے کے لیے آئے وہ غسل کرے۔ یہ حدیث بھی حسن ہے۔ اس کو علامہ محمد صبحی حسن حلاق نے حسن قرار دیا ہے، حافظ زبیر علی زئی رحمہ اللہ نے بھی اس کو حسن قرار دیا ہے۔ اسی طرح ایک حدیث ہے، سیدہ حفصہ ام المومنین رضی اللہ عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے، علی کل محتلم رواہ الجمعۃ، ہر بالغ شخص پر جمعے کے لیے جانا لازم ہے، وعلی کل من راہ الجمعۃ الغسل، اور ہر اس بندے پر جو جمعے کے لیے گیا ہے غسل کرنا لازم ہے۔ یہ حدیث سنن ابو داود میں 342 نمبر پر، اور سنن نسائی میں 1372 نمبر پر، اور اس کو امام ابن خزیمہ نے صحیح کہا ہے، صحیح ابن خزیمہ میں 1721 نمبر پر، اور ابن حبان نے بھی اس کو الاحسان میں صحیح قرار دیا ہے 1217 نمبر پر۔ یہ چند دلائل جو اہل علم جمعے والے دن کے غسل کو فرض قرار دیتے ہیں ان کے میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں۔ ان میں سے ایک جو بہت بڑی اور اہم دلیل ہے، جو فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کے خطبے والی اور عثمان رضی اللہ عنہ کے قصے والی میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے صحیح بخاری کے حوالے سے۔ حضرت عمر ابن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ کا جمعے کے خطبے کے دوران بڑے اجلاء صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین کی موجودگی میں حضرت عثمان بن عفان جیسی عظیم الشان ہستی پر تنبیہ کرنا اور انکار کرنا کہ ایک تو تم لیٹ آئے اور دوسرا اللہ کے نبی نے غسل کا حکم دیا اور بغیر غسل کے آئے ہو، یہ جو انداز ہے انکار کا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ کسی مستحب چیز کو چھوڑنے پر انکار نہیں ہوتا۔ یہ انکار اور ایسی زبردست تنبیہ اور سارے لوگوں کے سامنے اور ان کی موجودگی میں یہ فرض کے ترک کرنے پر ہی ہو سکتی ہے، اور سارے صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین موجود تھے۔ کسی نے فاروق اعظم رضی اللہ عنہ کہ اس انکار کا انکار نہیں کیا کہ آپ غلط کہہ رہے ہو، جمعے والے دن تو غسل فرض ہی نہیں ہے، آپ نے تنبیہ کیوں کیا ان کو سب کی موجودگی میں؟ تو سارے صحابہ کی اس پر خاموشی اور کسی کا بھی اس انکار کا انکار نہ کرنا، یہ اس سے پتہ چلتا ہے کہ تمام صحابہ رضوان اللہ علیہ مجمعین جمعے والے دن کے غسل کو فرض واجب ہی سمجھتے تھے، اور ان کو اس کا فرض اور واجب ہونا سب کو معلوم تھا، اور سب کو پتہ تھا کہ یہ فرض اور واجب ہے کیونکہ حکم ہے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا۔ تو یہ دلائل ہیں ان کے۔ اب انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں ان اہل علم کے دلائل آپ کے سامنے رکھوں گا
جو اس کو فرض نہیں کہتے مستحب قرار دیتے ہیں، اور ان کا تجزیہ اختصار کے ساتھ کروں گا، پھر فیصلہ ہر ناظر انشاءاللہ دیانتداری کے ساتھ خود کر سکے گا۔